शम्स तबरेज की तालीमात की रोशनी में एक और गहरी बात यह समझ आती है कि जब तक इंसान अपने नफ्स की ख्वाहिशात को काबू में नहीं लाता, उस वक्त तक दिल का जिक्र अपनी मुकम्मल तासीर नहीं दिखाता। क्योंकि नफ्स इंसान को दुनिया की तरफ खींचता है, जबकि जिक्र उसे अल्लाह की तरफ ले जाता है। और यही अंदरूनी कश्मकश इंसान का असल इम्तिहान है। जो इस इम्तिहान में कामयाब हो जाता है, वही हकीकी सुकून पा लेता है। खामोश जिक्र इंसान को सब्र सिखाता है, बर्दाश्त सिखाता है, और सबसे बढ़कर ये उसे अपने रब पर भरोसा करना सिखाता है। जब बंदा हर हाल में अल्लाह को याद रखता है, तो फिर वो हालात से नहीं डरता, बल्कि अल्लाह पर एतमाद करता है। और यही एतमाद उसे मजबूत बनाता है। यही यकीन उसे हर मुश्किल में साबित कदम रखता है। आज के दौर में जहां हर तरफ दिखावा है, हर इबादत को लोगों के सामने पेश किया जाता है, वह खामोश जिक्र एक ऐसी इबादत है जो सिर्फ अल्लाह के लिए होती है, जिसमें कोई रिया नहीं होती, कोई निमूद नहीं होती। और यही उसकी सबसे बड़ी ताकत है, क्योंकि अल्लाह के नजदीक वही अमल सबसे ज्यादा महबूब है जो खालिस हो, जो सिर्फ इसी के लिए हो। अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल भी इस नूर से भर जाए, अगर आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी में भी सुकून आए, तो आज से एक आदत बना लें। रोजाना कुछ वक्त निकालें, खामोशी में बैठें, अपने दिल को अल्लाह की तरफ मुतवज्जे करें, उसका नाम दिल में दोहराएं, उसकी नेमतों पर गौर करें और उसके सामने अपनी कमजोरियों का एतराफ करें। यही वो रास्ता है जो आपको अल्लाह के करीब ले जाएगा। याद रखें, यह रास्ता आसान नहीं, लेकिन नामुमकिन भी नहीं। जो शख्स सच्चे दिल से उसकी तलाश करता है, अल्लाह खुद उसके लिए रास्ते आसान कर देता है, उसके दिल को हिदायत देता है और उसे अपनी कुर्बत अता करता है। और यही वो कामयाबी है जो इस दुनिया और आखिरत दोनों में इंसान के काम आएगी। अब अगर आप वाकई सफर को शुरू करना चाहते हैं, तो खुद से एक सवाल करें, क्या मैं अपने दिल को अल्लाह के लिए खाली करने के लिए तैयार हूं? क्या मैं अपनी मसरूफियात में से चंद लम्हे निकालकर अपने रब के साथ ताल्लुक मजबूत करने के लिए तैयार हूं? अगर जवाब हां में है, तो फिर देर ना करें, क्योंकि बाज़ औक़ात एक छोटा सा कदम इंसान को बहुत बड़ी मंजिल तक पहुंचा देता है। जब भी आप तन्हा हो, जब भी आपका दिल परेशान हो, जब भी आपको लगे कि कोई नहीं समझ रहा, तो बस खामोशी इख्तियार करें, आंखें बंद करें और अपने दिल में अल्लाह को याद करें। यकीन माने, वो आपके दिल की वो बात भी सुन रहा होता है जो आपने अभी कही भी नहीं होती। और यही वो मकाम है जहां बंदा अपने रब के साथ ऐसा ताल्लुक महसूस करता है जो लफ्जों से आगे होता है। न वहां जबान की जरूरत रहती है और ना ही किसी खास तरीके की। बस दिल का झुक जाना काफी होता है, दिल का मान लेना काफी होता है, दिल का इस हकीकत को कबूल कर लेना काफी होता है कि मेरा रब मेरे करीब है, मेरे साथ है, मेरी हर हालत को जानता है। जब ये यकीन मजबूत हो जाता है, तो फिर इंसान के अंदर एक अजीब सी मजबूती आ जाती है। वो तन्हाई से नहीं घबराता, वो लोगों की राय का मोहताज नहीं रहता, क्योंकि उसका सहारा सिर्फ अल्लाह बन जाता है। और यही वो राज है जो खामोश जिक्र इंसान को सिखाता है कि असल ताकत लोगों की तारीफ में नहीं, बल्कि अल्लाह की रजा में है। आहिस्ता आहिस्ता बंदा ये भी सीख लेता है कि हर हाल में अल्लाह को कैसे याद रखना है, खुशी में भी, गम में भी, कामयाबी में भी, नाकामी में भी, क्योंकि उसका दिल हर हाल में अपने रब के साथ जुड़ा रहता है। और यही वो कैफियत है जो इंसान को शुक्रगुजार भी बनाती है और साबिर भी। वो नेमत मिलने पर गुरूर नहीं करता और आजमाइश आने पर मायूस नहीं होता, क्योंकि उसे यकीन होता है कि हर हाल में अल्लाह की हिकमत है। शम्स तबरेज की तरफ मंसूब रूहानी पैगाम में यही गहराई नजर आती है कि बंदा अपने अंदर सच्चाई पैदा करे, अपने रब के साथ ताल्लुक को मजबूत करे, क्योंकि जब ये ताल्लुक मजबूत हो जाता है,
تو پھر دنیا کی کوئی چیز انسان کو اندر سے توڑ نہیں سکتی۔ وہ ہر حال میں قائم رہتا ہے کیونکہ اس کا دل ایک مضبوط سہارے سے جڑ چکا ہوتا ہے۔ خاموش ذکر انسان کو یہ بھی سکھاتا ہے کہ وہ اپنے اعمال کا جائزہ لیتا رہے، اپنے دل کو بار بار دیکھے کہ کہیں اس میں غرور تو نہیں آ گیا، کہیں اس میں حسد تو نہیں پیدا ہو گیا، کہیں وہ اللہ کی یاد سے غافل تو نہیں ہو گیا، کیونکہ دل کی یہی نگرانی اصل عبادت کا حصہ ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو انسان کو مسلسل بہتری کی طرف لے جاتی ہے۔ جب بندہ اس راستے پر چلتا رہتا ہے تو پھر اس کے اندر ایک خاص نرمی آ جاتی ہے، وہ دوسروں کے لیے آسانی پیدا کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، کیونکہ اس کا دل اللہ کی یاد سے نرم ہو چکا ہوتا ہے۔ اور یہی وہ اخلاق ہیں جو ایک سچے مومن کی پہچان ہوتے ہیں۔ آخر کار خاموش ذکر انسان کو اس حقیقت تک لے جاتا ہے کہ دنیا کی ہر چیز فانی ہے، ہر چیز ختم ہو جانے والی ہے، مگر اللہ کی یاد باقی رہنے والی ہے۔ اسی لیے عقل مند وہی ہے جو اپنے دل کو اس چیز کے ساتھ جوڑ لے جو ہمیشہ باقی رہنے والی ہے، نہ کہ ان چیزوں کے ساتھ جو ایک دن ختم ہو جائیں گی۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا دل بھی زندہ ہو جائے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو بھی وہ سکون ملے جس کی تلاش میں لوگ دنیا بھر میں بھٹک رہے ہیں، تو اپنے اندر اس خاموش ذکر کو جگا دیں، اسے اپنی عادت بنائیں، اسے اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، اور دیکھیں کہ کس طرح آہستہ آہستہ آپ کی زندگی بدلنے لگتی ہے، آپ کا دل بدلنے لگتا ہے، اور آپ اپنے رب کے قریب ہوتے چلے جاتے ہیں۔ یہی وہ راستہ ہے، یہی وہ راز ہے، اور یہی وہ حقیقت ہے جسے اگر انسان سمجھ لے تو پھر اسے کسی اور چیز کی تلاش نہیں رہتی۔ یہی وہ راستہ ہے، یہی وہ راز ہے، اور یہی وہ حقیقت ہے جسے اگر انسان سمجھ لے تو پھر اسے کسی اور چیز کی تلاش نہیں رہتی، کیونکہ جب دل کو اللہ مل جائے تو دنیا کی ہر کمی پوری ہو جاتی ہے، اور جب دل اللہ سے خالی ہو تو سب کچھ ہونے کے باوجود بھی انسان اندر سے خالی رہتا ہے۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ کیا آپ بھی اپنے دل کو زندہ کرنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ بھی اس خاموش ذکر کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتے ہیں؟ اگر ہاں تو آج سے، ابھی سے، اسی لمحے سے آغاز کریں، کیونکہ شاید یہی لمحہ آپ کی زندگی کا رخ بدل دے، اور شاید یہی وہ قدم ہو جو آپ کو اپنے رب کے قریب کر دے۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو اپنی یاد سے آباد فرما، ہمیں وہ خاموش ذکر عطا فرما جس میں اخلاص ہو، جس میں سچائی ہو، جس میں تیری محبت ہو۔ اے اللہ، ہمارے دلوں سے غفلت کو نکال دے، ہمارے سینوں کو اپنے نور سے بھر دے، ہمیں ایسا بنا دے کہ ہم ہر حال میں تجھے یاد کرنے والے بن جائیں۔ اے اللہ، ہمیں تنہائی میں بھی اپنا یادگار بندہ بنا، اور ہمیں دکھاوے اور ریا سے بچا لے۔ اے رب، ہمارے دلوں کو زندہ کر دے، ہماری آنکھوں کو اپنے خوف سے نم کر دے، اور ہمیں اپنی ایسی محبت عطا فرما جس کے بیک ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہ رہے۔ آمین۔